ओके, रॉन्ग माइंडसेट। इससे पहले कि मैं आपको माइंडसेट बताऊं, कुछ रॉन्ग माइंडसेट्स हम डिस्कस करते हैं। लोग ठोकर क्यों खाते हैं जिंदगी में? क्योंकि उनकी सोच ही गलत होती है। नंबर 1 जजमेंटल माइंडसेट, नंबर 2 मटीरियलिस्टिक माइंडसेट, नंबर 3 एक बबल में रहने वाला माइंडसेट जो हमारी यूथ का माइंडसेट है। समहाउ एक बबल बनाया हुआ है और उसमें रह रहे हैं, उस फैंटेसी के वर्ल्ड में रह रहे हैं, और इस वर्ल्ड में उन्हें धकेलने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया है हॉलीवुड का और बॉलीवुड का, जिसने उनको ये उम्मीद दिलाई हुई है कि खा ले पी ले जी ले, ये ज़िंदगी का नाम है, और ज़िंदगी में मन की मान, जो तेरा मन करता है वो कर, और ग्लैमर और फैशन और ये बस ज़िंदगी है, बाकी क़यामत आएगी नहीं आएगी ये किसने देखा है। अपनी बॉडी पे तवज्जो दे, अपने आप को हैंडसम बना, खूबसूरत बना, एक बबल क्रिएट कर दिया ना फैंटेसी का। हालांकि ठीक है, अपने आप को संवारने में कोई हर्ज नहीं, पैसे कमाने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन यू नो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, कि जब उन्होंने ज़िंदगी ये प्रूव कर दी कि खा ले पी ले जी ले ये ज़िंदगी का नाम है, तो फिर ऐसी यूथ जो है वो क्यों कर कोई जिम्मेदारी लेगी? फिर उनकी पूरी कोशिश ये होगी कि जितना एंजॉय कर सकते हैं लाइफ को, उतना हम अपने फुल पोटेंशियल पे जाके एंजॉय करें। तो ये माइंडसेट ही गलत बन गया यूथ का। अब जब माइंडसेट ही ये है तो जिम्मेदारियाँ कबूल नहीं करेंगे वो। जब जिम्मेदारियाँ आएंगी वो उससे भागेंगे, जब भी मेहनत आएगी वो उससे भागेंगे, जब भी कोई ऐसी चीज़ आएगी जो उनके इस माइंडसेट को चैलेंज करेगी वो उससे भागेंगे। दैट एक्सप्लेन्स इट ऑल। नंबर 2 ये जो मटीरियलिस्टिक माइंडसेट है, इस पे तो मैं बहुत डिटेल में हमेशा बात करता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली हमारी सोच ही इतनी गलत हो चुकी, इतनी मादा परस्त सोच हो चुकी है, और इसकी वजह से यूथ की ज़िंदगियाँ तो बर्बाद हो ही रही हैं। ख़ानदान के ख़ानदान उजड़ हैं इस चीज़। कैसे? सिर्फ और सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए, या लोगों को दिखाने के लिए, या अपना टैका इस्टेब्लिश करने के लिए हम वो चीज़ें करते हैं जो अल्लाह की नाराज़गी मोल लेने वाली चीज़ें। हम ये भी नहीं गौर करते कि सूरह नूर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितना क्लियर बताया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो नबी की मुखालफत करता है उनको इस बात से डरना चाहिए कि कहीं उनको कोई फितना या अजाब ना पकड़ ले आके। कितनी स्ट्रिक्ट वार्निंग है, कितनी स्ट्रिक्ट वार्निंग है, हमने कभी नहीं सोचा। तो हम वो चीज़ें करते हैं लोगों को खुश करने के लिए, दुनिया को दिखाने के लिए, वो दुनियादारी के चक्करों में पड़ जाते हैं कि बाद में हमारी ज़िंदगी में ज़ाहिर है वो पूरा एक गुंजल बन जाती है ज़िंदगी। मसले मसाइल आते हैं, कभी कोई परेशान करता है, कभी कुछ, और हम सोच रहे होते हैं हमने आखिर किया क्या। तो हमने एक गलत डिसीजन लिया, और वो गलत डिसीजन हमने गलत माइंडसेट की वजह से लिया। हमने शादी करने से पहले ये नहीं देखा कि इसका किरदार कैसा है, ये अल्लाह से डरने वाला है कि नहीं है। हमने सिर्फ ये देखा कि कोका कोला का मैनेजर है, पेप्सी में जॉब लगी हुई है, या बस ठीक है चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ज़बरदस्त तनख्वाह बहुत अच्छी है, तो ठीक है शादी कर देते हैं। लेकिन उसके बाद जब वो मसले मसाइल आना शुरू हुए जो हमने इग्नोर किए थे उससे पहले, तो फिर हम जो है वो रोते हैं, फिर हम कहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। ऑल्दो बहुत अच्छे इंसान भी हो सकते हैं जो बड़ी अच्छी पोस्ट पे हैं, जॉब्स में हैं, लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि जब एक चीज़ को बिल्कुल इग्नोर करके दूसरी चीज़ को फोकियत दी जाए तो दिस इज़ नॉट अ गुड थिंग। इससे हमारी ज़िंदगी में मसले पैदा होते हैं। हम कुछ लोगों से रिश्तेदारियां लगा लेते हैं, हालांकि हमारा और उनका लाइफस्टाइल बहुत डिफरेंट होता है। वो बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक होते हैं, आप किसी और टाइप के होते हैं। डिवोर्सेस की बहुत बड़ी वजह ये है ना कि दो लोग नहीं चल पाते आपस में, ठीक है, उनका माइंडसेट ही मुख्तलिफ होता है। लेकिन एनीवे, अब जो हो गया सो हो गया, वो एक अलग बात है। बट हमारे लिए लेसन ये है कि रॉन्ग माइंडसेट की वजह से हम अपने आप को बहुत से मसले मसाइल में इन्वॉल्व कर लें। और अगर मैं यूथ की बात करूं तो शायद आप लोग को ये अंदाज़ा नहीं है कि इस वक्त यूथ कितने फितनों से गुजर रहे हैं। यानी यूनिवर्सिटीज़ में को एजुकेशन है, इंटरनेट पे हर चीज़ अवेलेबल है, बाहर जाओ तो बिलबोर्ड है, शॉपिंग मॉल में जाओ तो खुला है सब कुछ, हर तरफ उनके लिए चैलेंजेस हैं, हर तरफ उनके लिए फितने हैं। लेकिन समहाउ पेरेंट्स को ये बात समझ नहीं आती। वो कहते हैं कि नहीं कोई बात नहीं, अभी ये पढ़ेगा, पीएचडी करेगा, उसके बाद ये कोका कोला का मैनेजर लगेगा, तो 30-32 साल इट्स ओके, पहले अपने आप को एस्टैब्लिश कर ले, उसके बाद हम इसकी शादी कर देंगे। हालांकि हमें पता नहीं है कि वो इंसान, एक आम इंसान की बात कर रहा हूँ, मर्द और औरत जो हमारी नौजवान यूथ है, वो कितने ही रिलेशनशिप से गुजर चुके होते हैं 30-32 साल में, और बुझ चुके होते हैं। बार बार रिलेशन बना के ब्रेकअप, फिर रिलेशन, फिर ब्रेकअप, फिर रिलेशन, फिर ब्रेकअप। तो जब उनकी शादी होती है इमोशनली तो वैसे ही ब्रेकअप हो चुके होते हैं, वो तो बुझ चुके होते हैं। अब उन्होंने शादी कैसे निभानी
تو حرام ریلیشنشپس کیوں ڈیولپ ہو رہے ہیں؟ کیونکہ بچوں کی جلدی شادیاں نہیں کی جا رہی، جو سیدھی سی بات ہے، جس میں بہت بات کرتا ہوں، اور لوگ باقاعدہ ڈرتے ہیں اس بات سے. اور ڈر کچھ ماں باپ کا ٹھیک بھی ہے. اگر میں نوجوانوں سے بات کروں تو ماں باپ اس لیے ڈرتے ہیں، ایک تو یہ کہ آپ اتنے ذمہ دار نہیں ہیں. یا تو ذمہ دار ہو کے دکھائیں نا. جو بندہ صبح اٹھ کے اپنا بستر ٹھیک نہیں کر سکتا، اس نے بیوی کو کیا سنبھالنا؟ جو سیدھی سی بات ہے. جو اپنے کوٹ کو اٹھا کے پھینک دیتا ہے اور اس کو اتنی توفیق نہیں کہ ہینگر میں لٹکا کے رکھ دے، تو اس نے آگے سے کیا ذمہ داری لینی؟ تو ماں باپ کو بھی تو ذمہ داری شو کرنی چاہیے نا. جو بندہ ذمہ دار ہے، اگر پرانے دور میں 17-16 سال میں شادی ہوتی تھی تو وہ بچہ آج کے 30 سال کے لیول پہ ہو، مطلب مائنڈ سیٹ کے مطابق. ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری وجہ ماں باپ کا فیئر ہوتا ہے کہ ہم بچے کو کھلائیں گے کہاں سے، گرو کیسے کرے گا، وغیرہ وغیرہ. یہ تو میرے نزدیک کوئی فیئر نہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کوئی بڑا فیئر نہیں ہے. میں نے کئی لوگ دیکھے ہیں جو اپنے بچوں کی پہلی کمٹمنٹ کر دیتے ہیں، ایٹ لیسٹ کمٹمنٹ کر دیتے ہیں، تاکہ بچہ بہت سی چیزوں سے بچ جائے، حرام کاموں سے بچ جائے، ایک جگہ کمٹ ہو جائے. نکاح کر سکتے ہیں. شادی بھی میں نے بہت سے لوگوں کو جلدی کرتے دیکھا ہے، اور وہ فیملیز میں کوئی بزنس لاس نہیں ہوا، کوئی نقصان نہیں ہوا. ایسا نہیں ہوا کہ کسی کے آنے سے اچانک ان کی 50% ویلتھ ڈکریز ہو گئی. مطلب اگر پہلے 6 روٹیاں پک رہی تھی گھر میں، تو اب کتنی پک جائیں گی؟ 8 پک جائیں گی، 10 پک جائیں گی. تو آئی ڈونٹ تھنک سو اس سے کوئی خاص بزنس لاس ہوگا. لیکن یہ تب ہے اگر آپ اچھے گھرانے سے منسلک ہوں گے، مطلب کہ ایسا گھرانہ جو مٹیریلسٹک نہیں ہے. سو مٹیریلسٹک مائنڈ سیٹ انسان کو ہمیشہ گرائے گا، ہمیشہ ٹھوکر دلوائے گا. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ریلیشن شپس کو بھی مٹیریل کر لیا. ہم صرف پروفٹ اور لاس کی بیسس پہ دوستیاں کرتے ہیں، رشتہ داریاں کرتے ہیں. جس سے ملنے کا فائدہ ہے اس سے ملتے ہیں، جس سے ملنے کا کوئی فائدہ نہیں، حالانکہ وہ ہدایت پہ ہو یا نیک آدمی، اس سے ہم نہیں ملتے. اور پھر ان ریٹرن جب وہ لوگ جن سے ہم نے دوستیاں لگائی ہوتی ہیں مٹیریل ریزنز کی وجہ سے وہ نقصان پہنچاتے ہیں، دکھ دیتے ہیں، تو پھر ہمیں دکھ ہوتا ہے. اس لیے یہ غلط مائنڈ سیٹس کو ہی ہمیں ختم کر دینا چاہیے. جو بندہ اسپرچول ہے وہی بندہ زندگی میں کامیاب ہے. جو بندہ مٹیریل سوچتا ہے، حالانکہ دیکھیں مٹیریل سوچنے میں حرج نہیں ہے ایک حد تک. یہاں سے میری مراد ہے کہ وہ والی مٹیریلزم جو اللہ نے منع کیا، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ مال کی محبت نے، ایک دوسرے سے میوچل رائیولری کرنے میں، ورلڈ میں آگے بڑھنے کے کمپٹیشن کی ایک چاہت نے ان لوگوں کو ایسٹرے کر دیا، یہاں تک کہ قبر میں پہنچ گئے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. پھر پیرنٹس کمپیئر بہت کرتے ہیں مٹیریلزم کی وجہ سے. دوسروں کے گریڈز دیکھ کے، دوسروں کی یونیورسٹی میں کہیں ایڈمیشن ہو گیا ہے، اب ان کے بچے کا ٹیلنٹ کچھ اور ہے، اس کا کیلیبر کچھ اور ہے، اس کا جو ہے وہ ٹیمپرامنٹ کچھ اور ہے، ہو سکتا ہے اسے کچھ اور پسند ہو، لیکن بہت زیادہ پش کیا جاتا ہے. آلدو ایک حد تک ٹھیک ہے، پیرنٹس ڈیزائن کر سکتے ہیں، لیکن بچے سے مشورہ کرنا چاہیے، پوچھنا چاہیے. اس لیے نہیں کوئی چیز کرانی چاہیے کہ فلانے کے لڑکے نے کر لی، یا اس کی لڑکی نے کر لی، یا رشتہ داروں نے کر لی، یا کل کو میں رشتہ داروں کو کیا جواب دوں گا. یہ کوئی اچھی ریزن نہیں ہوتی ہیں کسی بھی چیز کو چیز کرنے کے لیے. ہونا وہ چاہیے جو اصل میں آپ کا اپنا دل ہے اور جو آپ کے بچے چاہ رہے ہیں اور جو ان کا کیلیبر ہے. بٹ بیکاز آف رانگ مائنڈ سیٹس بہت سے ہم مسائل میں پڑ جاتے ہیں.